अऊज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, ना हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। ये एक बड़ी खूबसूरत आयत है, उसका ये मफहूम है, तर्जमा है। और इन अल्फाजों को इल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह ने बड़े प्यारे अंदाज में अपने एक अशार में भी डाला है और बड़े खूबसूरत अल्फाज हैं। और ये एक पैगाम है हर उस इंसान के लिए, हर एक उस मुआशरे के लिए जो इस कुरान को पढ़ता है, इसका मुतालिया करता है, जिसको समझ बूझ है कि तुम्हारी हालत इस वजह से तब्दील नहीं हो रही कि तुम खुद नहीं चाह रहे अपनी हालत तब्दील करने के लिए। तुम्हारे अपने अंदर इरादा नहीं है, तुम्हारी अपनी सोच नहीं है कि हम अपनी हालत को तब्दील करें। वरना खुदा उस कौम की कभी भी हालत तब्दील नहीं करता जो इंसान खुद नहीं चाहता। ये वो इंसान चाहता है, वो कोशिश करता है, तो फिर हालत तब्दील होती है। क्योंकि कोई भी एक इंसान आकर आपकी हालत तब्दील नहीं कर सकता, चाहे कोई भी इंसान हो, चाहे कोई आपका राहबर हो, कोई आपका मुर्शिद हो, कोई भी आपकी हालत तब्दील नहीं कर सकता जब तक कि आप खुद ना चाहे कि अपनी हालत को तब्दील करें। क्योंकि कोई दूसरा इंसान आपको जो है वो आपको सोच दे सकता है, आपको नजरिया दे सकता है। बाकी अपने अंदर तब्दीली पैदा करना उस कौम, उस मुआशरे का अपनी मर्जी होती है। अगर वो चाहे तो अपने अंदर तब्दीली पैदा कर सकते हैं, वरना वो तब्दीली पैदा नहीं होती। कोई ज़बरदस्ती आपके ऊपर तब्दीली मुसलत नहीं कर सकता, कोई आपको तरक्की की राह की तरफ नहीं डाल सकता। जब तक आप खुद नहीं चाहेंगे आप कभी भी तब्दील नहीं हो सकते। क्योंकि बहुत सी ऐसी कौमें हैं मतलब जिनके ऊपर मतलब के जवाल आया, फिर उन्होंने कामयाबी की तरफ गई हैं, उन्होंने अरूज जो है ना वो मतलब अरूज की तरफ चली गई, आज उनके ऊपर अरूज है। तो ये है कि कौमों पे जवाल होता है, अखलाकी तौर पे कौमें गिर भी जाती हैं, लेकिन उसका मतलब नहीं कि कौमें मुस्तकिल गिरी रहें, मुस्तकिल उन पर जवाल ही रहे। वो कभी सोच भी सकती है, अपनी सोच में तब्दीली भी ला सकती है कि हमने मतलब के खड़े होना है, दुनिया की कौमें, दुनिया के लोग कहाँ जा रहे हैं, हमने अपने माशरे को बेहतरीन करना है, अपनी कौम को बेहतरीन करना है, अपने लोगों की सोच को तब्दील करना है, अपने अंदर तब्दीली पैदा करनी है। क्योंकि आपको पता है जितनी भी कौमों ने आज तरक्की की है, सबसे पहले उन्होंने अपना नजरिया तब्दील किया है, उन्होंने अपनी सोच के अंदर जो है ना वो अदल लेके आए हैं। सबसे पहले तब्दीली इंसान के अंदर पैदा होती है, उसके बाद जाके बाहर फिर एक निज़ाम बनता है, एक निज़ाम कायम किया जाता है, जो जो मतलब सच्चाई का निज़ाम होता है, जो जिसके अंदर अदल का निज़ाम होता है। और अदल के निज़ाम में लोगों को तरक्की मिलती है। कभी भी आप मतलब कि अपने अंदर अपनी सोच में तब्दीली लाए बगैर कभी भी बाहर तब्दीली नहीं ला सकते। सबसे पहले जो है अदल जो है वो इंसान की सोच में कायम होता है, उसके बाद जाके फिर यह है कि वो निज़ाम में कायम होता है। निज़ाम में लोग कायम करते हैं ना, कायम किए इसी वजह से कायम करते हैं क्योंकि उनकी सोच तब्दील हो जाती है, उनका नज़रिया तब्दील हो जाता है। जिन जिन कौमों का नजरिया तब्दील नहीं होता वो अपनी सोच में अदल नहीं लाते। अगर सोच में अदल आएगा तो फिर नजरिया तब्दील होता है, फिर जो है ना वो एक अदल का निज़ाम बनता है। आप देख लेंगे दूसरे ऐसे ऐसे ममालिक हैं जहाँ पे ये अदल का निज़ाम है, वो मतलब कि उन्होंने तरक्की की है और ये है कि इसी वजह से कामयाब ज़िंदगी गुजारे हैं। और ये है कि उनके ऊपर आज अरूज है, वो जवाल से निकल कर अरूज की तरफ आ गए हैं और उन्होंने एक निज़ाम कायम किया है, अदल का निज़ाम। अदल का निज़ाम इसी वजह से कायम किया है कि उन्होंने सबसे पहले उन्होंने अपनी सोच तब्दील की है, उनका नज़रिया तब्दील हुआ है, उनकी सोच में तब्दीली आई है। तो वो फिर यह है कि उनके बाहर उनका माहौल तब्दील हो गया, उनका मुआशरा तब्दील हो गया, उनके लोग तब्दील हो गए, उनके लोगों की सोच के अंदर जो है अदल आ गया है। क्योंकि अदल के बगैर कोई दुनिया तरक्की नहीं कर सकती, ना कोई दुनिया कर सकती है, ना किसी ने की है। आप देख लें मादी ऐसे ऐसे लोग, ऐसे ऐसे बादशाह गुजरे हैं जिन्होंने चाह के नाइंसाफ़ी के साथ हम लोगों पर हुकूमत करें, लेकिन फिर वो मतलब कि चंद वक्त की हुकूमत की, फिर वो जवाल का जवाल। मैं किसी का नाम नहीं ले रहा, ना किसी को मैं डिग्रेड कर रहा हूँ, लेकिन ये है कि ऐसे ऐसे बादशाह गुजरे हैं। आप देख लें, आपकी तारीख भरी पड़ी है कि तरक्की हमेशा उन लोगों ने की है जिन्होंने अदल का साथ दिया है, जिन्होंने अदल का एक निज़ाम कायम किया है। और अदल का निज़ाम वही लोग कायम कर सकते हैं जिनकी सोच में सबसे पहले अदल आता है। क्योंकि अदल सोच में अदल आए तो फिर किरदार में सच्चाई नजर आती है। और जहाँ पे अदल का निज़ाम कायम नहीं होता वहाँ पे फिर यह है कि वहाँ पे फिर मिलावट भी होती है, वहाँ फिर धोखाधड़ी भी होता है, फिर यह है कि कम तोला भी जाता है उस मुआशरे में, अपने मुआशरे के लोगों को फिर धोखा भी दिया जाता है। और ये कितने बड़े दुख और अफसोस की बात है, जो मुआशरा अखलाकी तौर पर तबाह बर्बाद हो जाए वहाँ पे फिर नाइंसाफ़ियाँ होती हैं, वहाँ कभी भी तब्दीली नहीं आ सकती। क्योंकि सोच तब्दील होनी ही नहीं है तो फिर तब्दीली कैसे आएगी, वहाँ पे तरक्की कैसे होगी, वहाँ पे अरूज कैसे आएगा। जब तक सोच तब्दील नहीं होगी हम तरक्की नहीं कर सकते। तरक्की करने के लिए सबसे पहले अपनी सोच तब्दील करनी पड़ेगी, अपना नजरिया तब्दील करना पड़ेगा, अपने नजरिए के अंदर एक जो है अदल लाना पड़ेगा। अदल अपने नजरिए में आएगा, अपनी सोच में अदल आएगा तो बाहर फिर अदल का एक निज़ाम कायम होगा। आप लेन देन के मामले में अदल करेंगे, आप कम नहीं तोलेंगे, आप मिलावट नहीं करेंगे। क्योंकि वो कौमें अपने मुआशरे की खुद जो है ना वो दुश्मन होती हैं, वो खुद अपनी दुश्मन होती हैं कौमें जो मिलावट करती हैं, जो धोखाधड़ी करती हैं।
جو اخلاقی طور پر تباہ و برباد ہو جاتی ہیں وہ سب سے پہلے اپنی دشمن ہوتی ہیں، دوسروں کی دشمن نہیں ہوتی. ان کے خلاف کوئی سازش کرنے والا پھر پیدا نہیں ہوتا، نہ ان کے خلاف کوئی سازش کر سکتا ہے، نہ ان کے خلاف کوئی پروپیگنڈا کر سکتا ہے. وہ خود اپنے لیے کافی ہیں وہ قومیں جنہوں نے جو قومیں اخلاقی طور پر تباہ و برباد ہو جائیں. کیونکہ جو قومیں اخلاقی طور پر تباہ و برباد ہو جائیں ان کے خلاف کون سازش کر سکتا ہے؟ وہ تو خود ہی کافی ہیں اپنے لیے. وہ خود ہی مطلب کہ اپنا نظام انہوں نے خود خراب کر دیا، اپنی سوچ کو خود خراب کر دیا، اپنے معاشرے کے اندر وہ جو ہے مطلب بدسلوکی پھیلا رہے ہیں، نا انصافی پھیلا رہے ہیں. نا انصافی ہوگی تو پھر کیا ہوگا؟ کامیابی کہاں ملے گی؟ کہاں انسان ترقی کی طرف جائے گا؟ پھر یہ ہے کہ زوال ہی زوال رہے گا، مستقل زوال رہے گا جب تک سوچ تبدیل نہیں ہوگی. جب تک یہ ہے کہ انسان جو ہے اپنی سوچ کو تبدیل نہیں کرے گا، اپنا معاشرہ بہتر نہیں ہو سکتا، نہ اپنی قوم بہتر ہو سکتی ہے. جب تک سوچ میں تبدیلی نہیں لائے گی کبھی بھی معاشرہ بہتر نہیں ہو سکتا، نہ جو بہتری کی طرف وہ انسان قدم رکھ سکتا ہے. کیونکہ ترقی ہمیشہ انہی قوموں نے کی ہے جنہوں نے اپنی سوچ میں سب سے پہلے عدل لے کے آئے ہیں، اپنے نظریے کو تبدیل کیا ہے اور عدل آیا ہے ان کی سوچ میں عدل آیا ہے تو بار عدل کا نظام قائم ہوا ہے. تو وہی قومیں جو ہے نا وہ کامیاب ہوتی ہیں، وہی قومیں ترقی کرتی ہیں. ترقی کرنے کے لیے یہ نہیں ہے کہ آپ کو کوئی پیسہ چاہیے، آپ کو مال و دولت چاہیے. سب سے پہلے انسان کی اپنی سوچ جو ہے نا تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. ترقی کے لیے سوچ میں تبدیلی آتی ہے، سوچ میں عدل آتا ہے. جب عدل آتا ہے تو انسان ترقی کی طرف جاتا ہے. جو قومیں اخلاقی طور پر تباہ و برباد ہو جائیں وہ کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتی، اور نہ اس قوم کو دشمنوں کی ضرورت ہوتی ہے کیونکہ وہ خود ہی اپنی دشمن ہوتی ہیں. تو یہ اس لیے یہ ہے کہ انسان کو عقل دی گئی ہے، انسان کو شعور دیا گیا ہے. اگر اس عقل کے ساتھ انسان خود تبدیل نہ ہو تو پھر کیسے تبدیل ہو سکتا ہے؟ اپنی سوچ میں عدل نہیں لائے گا تو بار کیسے عدل کا نظام قائم ہوگا؟ پھر وہ پریشان ہوگا، اپنے لوگوں کے ساتھ ناانصافیاں ہوں گی اسی معاشرے میں جہاں پہ پھر یہ جو معاشرہ اخلاقی طور پہ تباہ برباد ہو جائے وہاں پہ ناانصافیاں ہوتی ہیں، پھر وہ ترقی نہیں ہوتی وہاں پہ. تو پھر یہ ہے کہ وہ معاشرہ خود ہی اپنا دشمن ہوتا ہے، اس کو دشمن کی کیا ضرورت ہے؟ اس کے خلاف کون سازش نہیں کرے گا؟ تو یہ ہے کہ ہمیں خود تبدیل کرنے کی اپنی سوچ تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. جب تک اپنی سوچ سے تبدیل نہیں ہوں گے ہم کبھی بھی ترقی کی طرف نہیں جا سکتے. کیونکہ بڑی بڑی مثالیں ہیں ہمارے سامنے ہیں، ایسے دنیا میں قومیں ترقی کر گئی ہیں، ان کے بارے میں آپ پڑھیں انہوں نے کیسے ترقی کی ہے، اور ان کے اوپر ان کے پاس ایک نظام انہوں نے قائم کیا ہے. کون سا نظام قائم کیا ہے انہوں نے اپنے ملک میں، اپنے معاشرے میں، اپنی قوم کے لیے؟ وہ عدل کا نظام ہے. عدل کے نظام کے بغیر کوئی بھی دنیا کے لوگ ترقی نہیں کر سکتے، کوئی قوم ترقی نہیں کر سکتی، کوئی ایک انسان ترقی نہیں کر سکتا. ماضی اٹھا کے دیکھ لیں آپ، ماضی میں جن لوگوں نے جن قوموں نے ناانصافی کے ساتھ زیادتی کے ساتھ ترقی کرنے کی کوشش کی وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوئے. کامیابی اتنی ملی ان کو چاند دن، چاند ایک سال، چند سال. لیکن مستقل کامیابی وہ ہوتی ہے جو عدل کے ساتھ ہو. آپ دھوکہ دہی سے کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے. اور کامیابی کے لیے انسان کی اپنی سوچ سب سے پہلے تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. جب انسان کی سوچ تبدیل ہوتی ہے تو پھر اس کا معاشرہ بھی ترقی کر جاتا ہے اور معاشرے کے لوگوں کی سوچ تبدیل ہو جاتی ہے. تو عدل جو ہے نا سب سے پہلی سیڑھی یہی ہے کہ انسان اپنی سوچ میں عدل لائے. اپنی سوچ میں عدل آئے گا تو بار عدل کا نظام قائم ہوگا، کیونکہ عدل کے نظام کے ساتھ ہی ایک معاشرہ پروان چڑھتا ہے. اس کے بغیر انسان کوئی ترقی نہیں کر سکتا. تو یہ میرا آج کا پیغام تھا. اگر اس میں کوئی غلطی کتائی ہوگی تو میں آپ لوگوں سے معافی چاہتا ہوں. اپنا خیال رکھیے گا اور میری دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.